बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आज हम नबी करीम अलैहिस्सलाम के सफ़र ताइफ पे बात करेंगे जो सन 10 नबवी में हुआ। वजह ये मालूम होती है कि जब ये सोशल बाइकाट ख़त्म हुआ सन 10 नबवी मुहर्रम में, और उसके बाद चंद महीनों के बाद जनाब अबू तालिब और सईदा खदीजतुल कुबरा का इंतकाल हो जाता है और वो मज़ालिम का सिलसिला नबी करीम अलैहिस्सलाम के खिलाफ मज़ीद उसमें शिद्दत आ जाती है। नबी करीम अलैहिस्सलाम जनाब जैद बिन हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु को साथ लिए आप बनु सकीफ की तरफ जाते हैं ताकि वो आपकी मदद करें और आप उनको इस्लाम का पैगाम पहुंचाएं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ताइफ की तरफ जाते हैं। ताइफ के जो हालात हैं, ताइफ में जो कुछ नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ हुआ, वो वाक़या है जो सीरत तैयबा के उन वाक़यात में से है जो शायद तमाम हमारी सिलेबस की किताबों में मौजूद है और जो सबसे ज़्यादा बयान किया भी जाता है। आप पर इतने मज़ालिम हुए, इतने आप पे मज़ालिम हुए, आपने उनको पनाह देने की बात की, उन्होंने पनाह देने से इनकार कर दिया। यहाँ तक नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया था कि देखो, ये मेरी और तुम्हारी बात है, इस बात को किसी और को ना बताना ताकि मैं खैरियत से वापस चला जाऊं। मगर उन्होंने ये किया कि जो अपने ओबाश थे, जो अपने नौजवान थे, बद अखलाक लोग जो थे, उनको आपके पीछे लगा दिया और जिन्होंने आप पे जुल्म व तशद्दुद किया। बाद सीरत नगार ये भी लिखते हैं कि उन्होंने 2 सफ़ें बनवा दी और उनके हाथों में पत्थर पकड़ा दिए कि जहां से मोहम्मद गुजरें खूब इन पे आपने पत्थर बरसाने हैं। चुनांचे आप इतने जख्मी हुए कि आप लहूलुहान हो जाते हैं और नबी जो अल्लाह के महबूब हैं, जो अल्लाह ताला के महबूब पैगंबर हैं, आपके आखिरी नबी हैं, इस कदर लहूलुहान हुए। मगर उसके बावजूद भी आपने वहाँ पे एक बड़ी अजीम दुआ की और आपने अपनी ज़ईफ़ी का अल्लाह ताला से शिकवा किया और अल्लाह ताला से मदद आपने तलब की। नबी करीम अलैहिस्सलाम का ये सफ़र ताइफ जो था, ये सीरत नगार लिखते हैं कि ये सैयदना अबू तालिब की वफ़ात के कोई 3 माह के बाद हुआ है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ पे कितने दिन रहे, मुख्तलिफ सीरत नगार मुख्तलिफ राय रखते हैं। बास ने इमाम इब्न साद अत-तबक़ातुल कुबरा में वो 10 दिन की मुद्दत बताते हैं और बाज़ ने ये मुद्दत 1 माह लिखी है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम इस सफ़र के दौरान और जो वहाँ पे आपका दुरानिया था वो 1 महीना रहा। नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास जनाब जिब्रील अमीन आते हैं और साथ में जो पहाड़ों के फरिश्ते हैं वो भी होते हैं और आपसे आके ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें अल्लाह ताला ने भेजा है, आप हुक्म कीजिए, हम इन पहाड़ों में ये अहले ताइफ को, बनु सकीफ के लोगों को यहीं पे कुचल के रख देते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फिर भी उनकी हिदायत की दुआ की, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, ये तो नहीं जानते मैं कौन हूँ। ये आपकी दुआओं का असर था कि फिर हम देखते हैं कि यही ताइफ के लोग जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे तशरीफ़ ले जाते हैं, मक्का फ़तह करने के बाद हुनैन जाते हैं, फिर ताइफ जाते हैं और फिर हम देखते हैं कि यही बनु सकीफ नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में चल के मदीना मुनव्वरा में आते हैं और ईमान को कबूल कर लेते हैं। सफ़र ताइफ में आप कहिए कि कोई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स तो नहीं मिला, मगर हम कह सकते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का पैगाम ताइफ तक पहुंच गया था। एक वाक़या ये है कि अद्दास जो एक मुलाजिम था वहाँ पे एक बाग में, और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब एक बाग में जाके पनाह ली, वहाँ पे कुछ देर के लिए आप रुकने के लिए आप वहाँ पे तशरीफ़ ले जाते हैं, तो वहाँ के जो मालिक थे उनके दिल में तरस आया और उन्होंने अपने ग़ुलाम अद्दास को कहा कि जाइए और इनको अंगूर पेश कीजिए। नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में जब अद्दास ने अंगूर पेश किए तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब बिस्मिल्लाह पढ़ के उनको खाना चाहा तो अद्दास जो था ये समझ गया कि ये बिलाशुबा अल्लाह के सच्चे पैगंबर हैं। फिर उनसे भी नबी करीम ने पूछा, जब उन्होंने ताज्जुब किया इस बात पे, तो उनसे पूछा कि आप कहाँ से हैं। उन्होंने कहा मैं नैनवा से हूँ। तो आपने फरमाया कि हाँ, मेरे एक भाई यूनुस जो थे वो भी वहाँ से थे, उसी इलाके थे। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम भी इसी इलाके की तरफ से इसी इलाके की तरफ अल्लाह ताला के पैगंबर बन के आए थे। चुनांचे आपकी इस नबुव्वत और रिसालत को देखते हुए वो आप पर ईमान ले आता है, वो मुसलमान हो जाता है अद्दास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और बाज़ रिवायतों में ये भी मिलता है कि उसने आपके सर, आपके हाथों और पाँव को उसने बोसे भी दिए। ये कह सकते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का जो मैसेज था वो बाहर कैफ अहले ताइफ तक भी पहुंचा और अद्दास जो थे वो भी मुसलमान हो जाते हैं। इस वाक़े से हमें एक सबक ये मिलता है कि मुसलमानों को
کبھی بھی حالات پہ نہیں جانا چاہیے، رزلٹ کو نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ مسلمان کا کام ہے کوشش کرنا، کوشش اس کو بھرپور کرنی چاہیے۔ نتیجہ دیکھیے، ایک بات ذہن میں رکھیے کہ اگر پیغمبر بھی نتیجے کو دیکھتے تو شاید وہ اس قدر تبلیغ نہ کرتے۔ سیدنا نوح علیہ السلام 950 سال تبلیغ کرتے رہے، مگر 82 یا 83 افراد کا ملتا ہے جو ان پر ایمان لائے تھے۔ نبی کریم علیہ السلام مکہ میں 13 سال تک کس قدر تبلیغ کرتے رہے، کتنے کم لوگ مسلمان ہوئے۔ طائف میں آپ دیکھ لیں کیا ہوا، نبی کریم علیہ السلام نے اس بات کی پرواہ نہیں کی۔ کیوں؟ انسان کا کام ہے کوشش کرنا، اور اگر ہم کوشش سے پہلے یہ دیکھیں کہ ہمیں اس کا رزلٹ اچھا معلوم نہیں ہوتا، ہماری بات کون سی کسی نے مان لینی ہے، اور یہاں سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ ہمیں لوگوں کو اچھی بات کہتے رہنا چاہیے، اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ یہ میری بات کو مانیں گے یا نہیں مانیں گے۔ نہ مانیں، ہمارا کام ہے ان کو سمجھا دینا، ہمارا کام ہے اپنا پیغام پہنچا دینا۔ اور اگر ہم یہ کہیں کہ ہماری یہ بات مانیں گے ہی نہیں، تو پھر تو آپ دیکھیے کہ پیغمبروں کی بات کون سی سب لوگوں نے مانی ہے، تو پھر تو پیغمبروں نے ماریں کھائی ہیں۔ ایک ہی پیغام ایک ہی آدمی کو متعدد بار پہنچایا ہے، کوششیں کی ہیں، دعوتیں کی ہیں، ان کو ہر طرح سے، کبھی جو ہے وہ تبشیر کے ساتھ، کبھی تنذیر کے ساتھ، کبھی فضائل بتا کے، کبھی دوزخ سے ڈرا کے، کبھی اللہ تعالیٰ کے عذابوں سے ڈرا کے۔ کبھی بھی پیغمبروں نے یہ نہیں دیکھا کہ انجام اس کا کیا ہوگا، لوگ ایمان لاتے ہیں کہ نہیں لاتے۔ اسی لیے اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی کوشش کرتے رہنا چاہیے حق بات کو پہنچانے میں۔ جو آپ کردار ادا کر سکتے ہیں وہ کردار ضرور ادا کریں، نتائج کی پرواہ کیے بغیر کہ لوگ میری باتوں کو مانیں گے یا نہیں مانیں گے۔ اس واقعے کے بعد طائف میں اگرچہ اس طرح سے ہم کہیں کہ کامیابی جو فوری طور پہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح سے نہیں ملی کہ لوگوں نے آپ کو ویلکم کیا ہو یا لوگ آپ پر ایمان اس طرح سے بڑی تعداد میں لے آئے ہوں۔ ہمیں یہ ملتا ہے کہ جب واپسی پہ وادی نخلہ میں جب آپ تشریف لا رہے تھے تو جنات کی ایک جماعت نے نبی کریم علیہ السلام کی قرآن کریم کی تلاوت سنی اور وہ مسلمان ہو جاتی ہے۔ یہ ایک گویا کہ بڑی کامیابی تھی جو نبی کریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے انسانیت سے ہٹ کے جنات میں عطا کی تھی، اور یہ واقعہ سورہ جن میں اور سورہ احقاف میں تفصیل سے بیان ہوا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام جب طائف سے واپس تشریف لاتے ہیں، پہلے عرض کیا کہ آپ کے ساتھ آپ کے منہ بولے بیٹے زید بن حارث بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کو مکہ میں دوبارہ واپس آنے کے لیے کسی نہ کسی کی امان کی ضرورت تھی، کوئی آپ کو پناہ میں لیتا تو پھر ہی آپ مکہ میں داخل ہو سکتے تھے۔ چنانچہ آپ نے اخنس سے پھر سہیل بن عمر سے کہا، مگر دونوں نے اپنے اپنے عذر پیش کیے اور آپ کو امان اور پناہ دینے سے انکار کر دیا۔ نبی کریم علیہ السلام نے مطعم بن عدی اور اس کے جو خاندان کے لوگ تھے ان کی طرف پیغام بھیجا کہ مجھے پناہ دو۔ چنانچہ مطعم بن عدی اور اس کے جو بیٹے تھے انہوں نے نبی کریم علیہ السلام کو پناہ دی، اور اپنی امان میں لے کے، اپنی تلواروں کی چھاؤں تلے نبی کریم علیہ السلام کو پوری حفاظت میں لے کے وہ مکہ مکرمہ میں آتے ہیں۔ اور پھر نبی کریم علیہ السلام مطعم بن عدی سے اس قدر خوش ہوتے تھے کہ ایک حدیث میں ملتا ہے کہ جب بدر کے قیدیوں کی بات ہو رہی تھی، بدر کے قیدی جب نبی کریم علیہ السلام کے پاس تھے تو آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتے، مجھ سے سفارش کرتے، میں ان سب کو چھوڑ دیتا۔ یہ وہی مطعم بن عدی ہیں کہ جن کا سن 10 نبوی میں جو سوشل بائیکاٹ کا خاتمہ ہوا تھا، اس کے خاتمے میں بھی ان کا بڑا اہم کردار تھا۔